मत्ती रसूल का इंजीली बयान 8वां बाब और उसकी 2 और 3 आयत करीमा किताब मुकद्दस में क्या लिखा है, आए पढ़ें। और देखो एक कोड़ी, सब कहें एक कोड़ी, सब कहें एक कोड़ी, सब कहें एक कोड़ी, फिर कहें, फिर कहें, एक कोड़ी ने पास आकर उससे सिजदा किया। सब कहें एक कोड़ी ने पास आकर यीशु के पास आकर उसे सिजदा किया। कुछ और नहीं कीता, गल्ला बातें सुना के नहीं चला गया। उसे सिजदा किया और कहा ऐ खुदावंद, सब कहें ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे, अगर तू चाहे, फिर कहें अगर तू चाहे, फिर कहें अगर तू चाहे, फिर कहें ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे, अगर तू चाहे, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। फिर इसको कहिएगा अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। कितनी बड़ी बात है ना। उसने हाथ बढ़ाकर उससे छुआ। सब कहें उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ। किन्ने लफ्ज़ां दी दुआ की थी? शॉर्ट प्रेयर और 1 वर्स लिखा है यीशु ने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ। आपके अल्फाज कैसे हैं खुदा के हुजूर? उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और उसने कहा मैं चाहता हूं। सब कहें यीशु चाहता है, यीशु चाहता है, फिर कहें यीशु चाहता है, यीशु चाहता है, फिर कहें यीशु चाहता है। क्या चाहता है? कि बीमारी में पड़ा रहे। लिखा है तू पाक साफ हो जाए। सब कहें तू पाक साफ, पाक साफ हो जाए, तू पाक साफ हो जाए। यीशु ने कहा मैं नहीं चाहता तू बीमारी में रहे, क्योंकि वो कोढ़ी था। वो फौरन कोढ़ से पाक साफ हो गया। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से तकवीयत हो। सब कहें आमीन, आमीन। बाइबल मुकद्दस के मुताबिक कोढ़ी ने किया क्या? कोढ़ी यीशु के पास आया और पास आकर उसने किया भला क्या? उर्दू में लिखा है सिजदा, इंग्लिश में लफ्ज लिखा गया वर्शिप। कोढ़ी और उसकी प्रस्तिश। सब कहें कोढ़ी और उसकी प्रस्तिश, उसकी प्रस्तिश, फिर कहें उसकी प्रस्तिश। मत शर्माए, कहें उसकी प्रस्तिश। तो साडी प्रस्तिश कैसी? देखो एक कोढ़ी ने पास आकर उसे सिजदा किया, यानी उसकी प्रस्तिश की। अब कोढ़ की बीमारी, आपको पता है ये कैसी बीमारी थी? जजाम की बीमारी। ये स्किन डिजीज है। और जिस दौर में यीशु के पास आया और यीशु ने इसे छुआ, उस दौर के अंदर कोढ़ी अपने खानदान से अलग कर दिए जाते। अगर किसी को यह बीमारी होती तो इसको अछूत की बीमारी कहते, यानी छूने से फैलने वाली बीमारी। कोरोना में आपको पता है क्या हुआ था? दैट वाज द टच्ड बीमारी, यानी आप किसी चीज को छुएंगे, किसी शख्स को छुएंगे, या कोरोना में कोई ऐसा शख्स जो इस वायरस से इफेक्ट है, वो अगर किसी को हाथ लगाता तो लोग डरते थे, लोग अपने अजीजों को एक दूसरे को हाथ नहीं थे लगाते। आपने एक्सपीरियंस किया ना, किया ना एक्सपीरियंस। कोरोना में तो अभी हमें 2 साल हुए ना गुजरे हुए, 2-3 साल। तो हैव यू बीन एक्सपीरियंस? किया ना एक्सपीरियंस। और जब आपने ये तजुर्बा किया तो आपको पता चला कि अछूत की बीमारी क्या है, स्किन डिजीज होती क्या। हाथ से हाथ मिलाते हुए भी आप कतराते थे, घर में बैठे हुए भी अलग।
ऐसी ही बीमारी इस शख्स को है और ये शख्स का शहर में आना अलाउ नहीं है। ये शख्स शहर के अंदर नहीं आ सकता, लेकिन तो भी यीशु मसीह के बारे में सुनकर आता है, क्योंकि ये बीमारी ऐसी है, इसमें आपकी जो फीलिंग्स है, एहसासात है, यानी जो दर्द की, तकलीफ की जो फीलिंग्स होती हैं, यानी अगर कोई कट भी लग गया हाथ पर, पाँव पर चलते चलते अगर कोई मोच आ गई, कोई दर्द है, तो उससे वो दर्द महसूस होनी नहीं। टेस्टलेस, पेनलेस जिंदगी। और स्किन कभी हाथों से उतर रही है, कभी पाँव से उतर रही है, और सिर्फ ऐसे नहीं कि ये ऊपर वाला हिस्सा उतरे, ऐसे उतरना है और उस वहां से ब्लड रिसना शुरू हो जाता था। और कोढ़ की बीमारी स्किन को जिस जिस हिस्से को इफेक्ट करती, वहां से वो हिस्सा वाइट हो जाता, और करते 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 ये शख्स के लिए जिसको बीमारी होती, वो अपने घराने से अलग कर दिया जाता, और वो शहर से बाहर पहाड़ों में गारों के अंदर पनाह लेते और तमाम तर कोढ़ी एक जगह पर रहते थे। और कहा यह जाता है कि यीशु को जिस जगह पर सलीब दिया गया उसके नीचे भी कोढ़ी थे, रहते थे, यानी कोहे कलवरी के पहाड़ के नीचे भी कोढ़ियों की पनाहगाह थी, बीमारों की। और जब यीशु का खून उन तक पहुंचा तो वो चंगे हो गए, रिश्ता रिश्ता। हालेलुया। सुने, ये इतनी जबरदस्त किस्म की बीमारी के अंदर पड़ा, और उसने आते ही यीशु को ये नहीं कहा कि मुझे चंगा कर दे, मैंने शिफा दे दे। पहला पॉइंट, आते ही यीशु के हुजूर इसने क्या किया? सिजदा किया, प्रस्तिश किया। इंग्लिश में लिखा है इसने वर्शिप किया, झुककर हम्दो सना करने लगा, उसकी तारीफ करने लगा। कई एक बार हम अपनी बीमारी में होते हैं, परेशानी में होते हैं, लेकिन आते ही झुकते ही खुदा के हुजूर कहते, खुदा मैंने चंगा कर दे, दैट्स इट। शिफा मंगी तो वापस। ये तरीक़ाकार नॉन बिब्लिकल है। उसने प्रस्तिश किया, पहला काम जो उसने किया, उसने प्रस्तिश किया। और ऐसा नहीं कि प्रस्तिश करने से आप शिफा को खरीदते हैं। अब आपके माइंड में आगा कि इसका मतलब है कि प्रस्तिश करना ही शिफा को खरीदना है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्रस्तिश करना शिफा को खरीदना नहीं है। अगर आपके दिमाग में सिर्फ बीमारी घुसी हुई है तो आप शिफा भी नहीं पा सकते। दूसरा पॉइंट, इस शख्स के दिमाग के अंदर अगर सिर्फ बीमारी होती ना तो ये शिफा कभी ना पाता। बदन में बीमारी होना फर्क है, दिल में सिर्फ बीमारी का ख्याल होना यह भी फर्क है। कई दफा बदन में बीमारी होती है और दिल में उससे ज्यादा तकलीफ उस बीमारी की, हर वक्त अपने उन जख्मों को देखते रहना, हर वक्त तकलीफ के अंदर रहना कितना मुश्किल है ना। बदन के अंदर बीमारी है, कई दफा लोगों के दिल जो है वो बीमारी से आजाद होते, मगर दिल में बीमारी आ जाना, यानी दिल में बीमारी का ख्याल रहना कि मैं बीमार हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, मैं मर गया, मैं टूट गया, मेरे नाल ही क्यों, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। इसने यीशु के पास जाकर शिकायत नहीं की कि मैंने कौन सा गुनाह किया जो मुझे जज़ाम की कोढ़ की बीमारी, लेपर्सी, मैं कोढ़ी बन गया, व्हाट आई डिड, मैंने ऐसा क्या किया। एक और इससे भी ज्यादा खतरनाक सूरत हाल भला क्या होती है, जब आप लंबा अरसा किसी बीमारी में, ब्लड प्रेशर में, शुगर में, दीगर बीमारियों के अंदर रहते हैं ना, तो फिर आप उसको अपना मुकद्दर समझ के उसी में जीना शुरू कर देते हैं। आप कहते हैं ये बीमारी मेरा मुकद्दर बन गई है। इस कोढ़ी ने नहीं सोचा, इसने नहीं सोचा कि ये बीमारी मेरा मुकद्दर है। और फिर लोग जब ऐसा करते हैं ना, बीमारी में चलते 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 इसको अपना मुकद्दर तकदीर समझकर इसके साथ जीना सीख लेते हैं। और डॉक्टर अक्सर कहते हैं ये जो ब्लड प्रेशर की या शुगर की बीमारी है ना, अब इसमें ही आपने जीना है,
इसमें ही आपने मरना है, यानी ये अब आपकी जिंदगी का हिस्सा, यानी इबलीस ने जरा बच्चा तुहानू चुकाया बीमारी दा, ये तुही हुण चुक के फिरना, ये तुही ला नहीं सकते। बाइबल मुकद्दस में लिखा है डॉक्टर नहीं उतार सकते, लेकिन डॉक्टरों का डॉक्टर यीशु उतार सकता है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। अगर आप अपने ही जख्मों को देखते रहे, कोड़ी अगर आप अपने ही जख्मों को देखता रहता, अगर आप अपने ही जख्मों को देखते रहेंगे तो कुछ भी हासिल नहीं करेंगे। आपने यीशु के जख्मों को देखना है तो शिफा पानी है। हालेलुया, हालेलुया। कई एक बार लोग अपने जख्मों को देखते रहते हैं। अगर कोड़ी अपने जख्मों को देखता रहता, मेरी स्किन कहां से उतर रही है, मेरे बदन का कौन सा हिस्सा डैमेज हो चुका है, कहां कहां से खून रिस रहा है, उसने अपने बदन से ध्यान हटाया और यीशु के बदन पर लगा लिया। हालेलुया। ध्यान यीशु पर लगाना है तो शिफा है। कहीं यीशु पर ध्यान लगाना ही शिफा है। आज मैं शिफा का मतलब सिखा कर जाऊंगा। अगर आपने आज ये कलाम गौर से अखा मिटे बिना सीख लिया तो आपकी बीमारी आपके तकदीर नहीं बल्कि शिफा आपका मुकद्दर तकदीर बनेगी। हालेलुया, हालेलुया। या तो अपने जख्मों को देखकर पड़े रहे, ये यीशु को जख्मों को देखकर शिफा पाए। इस कोड़ी ने प्रस्तिश की है। क्या किया जी? सिजदा, इंग्लिश में लिखा प्रस्तिश, वर्शिप। इसने वर्शिप किया। ही वॉज अ गुड वर्शिपर। शायद उसकी आवाज अच्छी नहीं थी। कई दफा लोग ये कहते हैं कि प्रस्तिश सिर्फ ये है कि मैं अच्छा गा सकूं। जी मैं परस्तार नहीं बन सकता क्योंकि मेरी आवाज अच्छी नहीं। हाउ इज दिस पॉसिबल कि आप इस शख्स को जब देखें तो ये क्या कर रहा है? समटाइम्स लोग कहते हैं कि परस्तार की आवाज अच्छी होना, उसकी क्वालिटीज या उसे गाना बजाना, हारमोनियम पे उसको ऐसे ऐसे करना आना चाहिए। दैट इज प्रस्तिश। प्रस्तिश ऐसा नहीं है कि आप खुदावन के जोर अच्छा गा सके तो आप परस्तार हैं। प्रस्तिश का एक मतलब गाना भी है। प्रस्तिश का एक मतलब जो है वो कुर्बानी सेक्रीफाइस करना भी है। और प्रस्तिश का एक मतलब मैग्निफाई भी है। मैग्निफाई इंग्लिश का वर्ड है जिसका मतलब है वर्शिप मीन्स मैग्निफाई। एक मतलब इसका यह भी है। और मैग्निफाई का मतलब है बड़ा करना। खुदा को अपनी जिंदगी में बड़ा करना भी प्रस्तिश है। हालेलुया। खुदा आपकी जिंदगी में नजर आए, आपका कद छोटा और खुदा का कद बड़ा नजर आए, यह भी प्रस्तिश है। हालेलुया, हालेलुया। व्हाट अ ब्लेसिंग। वर्शिप मीन्स मैग्निफाई। मैग्निफाई क्या? बात करना। कई एक बार हम बातें करते रहते हैं, पता है मेरी बीमारी, पता है मेरी मुश्किल का पहाड़, पता है मैं कितनी बड़ी मुश्किल के अंदर हूं, पता है मेरी मुसीबत, पता है मेरे खिलाफ ये, पता है मेरे खिलाफ वो। आप यही करते रहते हैं। इसका मतलब है कि आप जो बोल रहे हैं आप उसको मैग्नीफाई करते हैं। बोलने से भी मैग्नीफाई करते हैं। इस शख्स ने क्या किया? इसने सिजदा किया, खुद झुक गया, उसने यीशु को बड़ा किया और उसके कदमों में पड़ गया, पड़ गया। उसके वो कहता है मैं तेरे कदमा च प्यार है ना। सिजदा किया, प्रस्तिश कर रहा, मैग्नीफाई प्रस्तिश कर रही। द काइंड ऑफ वर्शिप जो ये कर रहा है ये मैग्नीफाई वर्शिप है। ये सिजदा करके बताता है कि मेरी जिंदगी में तू बड़ा है। या तो आप बीमारियां बता बता कर उसे मैग्नीफाई करते रहते हैं, बड़ा करते रहते हैं, या तो फिर यीशु की बातें
کر کر کے اسے میگنیفائی، اسے بڑا کرنا شروع کریں۔ اگر اب تک آپ بیماری کو بڑا کرتے رہے ہیں، یسوع کی باتوں سے زیادہ آپ کی زندگی میں شوگر، ڈپریشن، بیماریاں، دل، گردے، دماغ کی، آپ انہی کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، انہی رپورٹس کو دیکھتے رہتے ہیں۔ کئی ایک بار آپ ڈاکٹرز کی رپورٹ لیتے ہیں اور اسے میگنیفائی، بڑا بنا دیتے ہیں۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے آپ نے یسوع کے حضور انہیں چھوٹا کرنا ہے، یسوع کو بڑا کرنا ہے۔ یعنی کئی ایک بار ڈاکٹرز کی رپورٹ آپ کی نظر میں بہت بڑی ہوتی ہے، آپ کہتے ہیں ڈاکٹر نے کہہ دیتا لہٰذا میری زندگی چ ہونا ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ میگنیفائی آپ کن چیزوں کو کر رہے ہیں؟ بیماری کو یا یسوع کو؟ یسوع کو میگنیفائی کرنا ہے۔ کس کو میگنیفائی کرنا ہے؟ جتنے لوگوں نے یسوع کو میگنیفائی کیا نا، جہاں جہاں یسوع گیا ہے، یسوع کو بڑا کیا، اتنے لوگوں نے شفا پائی۔ کوئی بھی ایک دسو جڑا یسوع کو آیا، کسی بھی بیماری دا شکار سی، کیا وہ چنگا ہو کے نہیں گیا؟ گیا نا، گیا نا۔ کوڑی اس دور میں لا علاج سمجھے جاتے تھے، اس کا علاج حاکموں کے پاس نہیں تھا، ان کا علاج ڈاکٹروں کے پاس نہیں تھا، پیرالائز کا علاج نہیں تھا۔ مردے زندہ کرندہ بھی کسی کو علاج ہو سکتا ہے، وہ دا نام یسوع ہے۔ ہاللیلویہ، what a blessing۔ مردے زندہ کرنے کا علاج بھی ہے۔ بڑبڑانا، اپنے معجزہ سے محروم ہونا۔ کہ ایک بار آپ کو پتہ ہے لوگ بڑبڑاتے ہیں، یہ شخص جو کوڑی آیا ہے، یہ یسوع کے پاس آ کر بڑبڑایا نہیں ہے، اس نے یہ نہیں کہا کہ میں نے کیا کیا، میرا قصور کیا ہے، میں کیوں بیماری کے اندر پڑا ہوں، میں کیوں تکلیف کے اندر ہوں، میں کیوں تنگی کے اندر ہوں، میں نے کون سا گناہ کر دیا، میری زندگی میں ایسا کیوں؟ کئی ایک بار لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید میں نے کوئی غلط کام کیا ہے جس کی مجھے سزا ملی اور یہ بیماری آئی۔ لوگ سوچتے ہیں لوگ، ہے نا، سوچتے ہیں نا بیماری میں۔ اگر وہ نہ سوچے تو سائڈ نالے بہ کے ایوب کے دوستوں کی طرح گلاں اے ویکھیا ہی یہ نالے ہونا ہی ہونا سی، ویکھے ہی نے وہ انج کیتا سی، ویکھے نے انج کیتا سی، انج کیتا سی، لہٰذا اے بیماری اس کے کاموں کے باعث آئی ہے۔ لوگ اس طرح سے سوچتے ہیں۔ کئی ایک بار لوگ یہ سمجھتے ہیں اپنے کاموں، یعنی کئی ایک بار لوگ یہ سمجھتے ہیں میں جو کام کیے ہیں ان کا بدلہ بیماری کی صورت میں پا رہا ہوں۔ میں بیمار ہوں، اس کا مطلب ہے کہ میں نے فلاں برائی کی تھی۔ بھائی بہن باز آئیں، کیونکہ بائبل مقدس کے مطابق یہ سوچ خدا کی طرف سے نہیں ہے، یہ سوچ شیطان کی طرف سے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے ان حصوں کو جس میں آپ گرے تھے، اگر بیماری آئی ہے تو وہ آپ اسی کے بارے میں سوچتے رہیں۔ خدا اس لیے آپ کو شفا نہیں دیتا کہ آپ بہت اچھے ہیں، بلکہ خدا اس لیے آپ کو شفا دیتا ہے کیونکہ وہ اچھا ہے، وہ بھلا ہے۔ ہاللیلویہ۔ لکھے جب ہم حالت گناہ ہی میں تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ ہاللیلویہ۔ جب مسیح ہماری خاطر ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جب وہ ہوا ہے ہم حالت گناہ کے اندر تھے، ہم نے کوئی بھی اچھا کام نہیں کیا، اور جب کوئی بھی اچھا کام نہیں کیا تو مسیح ہماری خاطر ہوا تاکہ شفا کا کام کرے۔ کرنا کیا؟ اپنے بدن سے دھیان ہٹا کر یسوع کے بدن پر لگانا ہے جو آج ہم شریک ہونے والے اس کے بدن اور خون میں۔ شفا تحفہ ہے جو آپ اپنے نیک اور اچھے کاموں سے نہیں کما سکتے۔ دھیان ہٹا لیں کہ آپ نے کیا کیا تھا، کیا نہیں کیا، جس کے باعث آپ بیماری کے اندر پڑے۔ اگر آپ ایسی سچویشن کے اندر ہیں، ایسی مشکل کے اندر پڑے ہیں، پھر آج آپ کی آزادی کا وقت ہے۔ ہاللیلویہ۔ شفا تحفہ ہے،
गिफ्ट है। और अगर मैं ये अपना फ़ोन किसी को गिफ्ट दूं तो वो पता है कितनी दफ़ा मुझे लगता है ये थोड़ा कीमती है, तो वो कितनी दफ़ा मुझे सॉरी बोलेगा, थैंक्स बोलेगा, कितनी दफ़ा बोलेगा थैंक्स? एक दफ़ा, शायद कुछ ज़्यादा, जिन्हें कुछ ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा बोले, कुछ ज़्यादा जिसको ज़रूरत हो वो ज़्यादा बोलेगा ना, ज़्यादा बोलेगा ना। जिसको नहीं ज़रूरत वो शायद एक दफ़ा ही बोले, लेकिन जिसको ज़रूरत है वो शायद वो पैरों 'ਚ ਬਹਿ ਜਾਏ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੋਗੇ ਇਸ ਲਈ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ देना नहीं है। सुने, तोहफा क्या है? जब कोई आपको गिफ्ट करता है आप उसे थैंक यू बोलते हैं। थैंक यू का मतलब उर्दू में शुक्रगुजारी है। इसका मतलब है कि आपने शुक्रगुजारी करते जाना है, शिफा आपकी है। हालेलुया। ये नहीं लिखा कि वो करेगा, वो भेजेगा अपने बेटे को। लोग कहते हैं अगर खुदा की मर्जी हुई तो मैं शिफा पाऊंगा। लो, ये भी गलती करना है। इसका मतलब है कि खुदा की मर्जी नहीं, अगर मर्जी नहीं तो उसने बेटे को क्यों भेजा? अगर मर्जी नहीं कि आप चंगे किए जाएं तो उसने अपने बेटे को क्यों भेजा आपके लिए? उसकी मर्जी है कि आप चंगे किए जाएं, आपने शुक्रगुजारी करते रहना है। एक लड़का मेरे पास आया, खैर मेरी माँ के भी यहाँ पर वो ट्यूमर बना था। एक लड़का मेरे पास आया तो उसने कहा कि भाई साहब मेरी वालिदा को फलां मसला है, तो मैं क्या करूं? मैंने कहा दुआ करो। कहता दुआ में क्या? मैं कहा दुआ में सिर्फ शुक्रगुजारी कि यस्सु तेरा खून जो 2000 साल पहले बहा उसने मेरी माँ को चंगा कर दिया है। 6 महीने बाद आके कहता भाई साहब माँ चंगी हो गई, सारे टेस्ट ठीक हो गए। हालेलुया, हालेलुया। मैग्नीफाई करना है, उस काम को बड़ा करना है जो यीशु ने किया, क्योंकि उन्हें बड़ा काम किया। आप कहते हैं कि मेरी जिंदगी च डॉक्टर ने बड़ा काम किया। कई एक बार आप ये समझते हैं मेरी जिंदगी में फलां शख्स ने बड़ा काम किया। मैं आपको बताता हूं, सुने बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा कि प्रस्तुति करना क्या है? शुक्रगुजारी, थैंक्स गिविंग। यीशु ने सलीब पर जो जान दी है उसके हम हकदार नहीं थे, वो तोहफे के तौर पर शिफा तैयार कर चुका है। तो जो चीज पहले ही तैयार है उसकी तैयारी का इंतजार करेंगे आपके मेरे लिए, वो अलहदा से तैयार करेगा। कि बार लोग इंतजार करते हैं कि नहीं जी मुझे शिफा, अगर तू चाहे। इस कोड़ी के अंदर ये थोड़ा सा मसला था, अगर चाहे प्रस्तुति की, उसने कहा अगर तू चाहे। यीशु ने कहा तू चाहे, इससे पहले कि वो सलीब पर जान देकर बुनिनो इंसान के लिए जो है वो नमूना के तौर पर खड़ा होता है कि मैं ही शाफी हूं, उसने कहा कि मैं चाहता हूं तू पाक साफ हो जाए। हालेलुया। यीशु चाहता है कि आप चाहते हैं। हाउ इंपॉर्टेंट। जब कुछ समझ ना आए, जब आप मुश्किल के अंदर पड़े हो, जब आप मुसीबत के अंदर हो, जब आपको यरीहो की दीवारें नजर आए, आप ये कहें कि मेरी मुश्किलात यरीहो की दीवारों की तरह हैं, याद रखें अपना ध्यान उन दीवारों और मुश्किलात से हटाकर इस कोड़ी की तरह यीशु पर लगाएं। वो आपको चंगा करने की ताकत और कुव्वत रखता है। हालेलुया। आपकी मुश्किलें, आपके पहाड़, यरीहो की दीवारें गिर जाएंगी। 2026 का साल मौजात का साल है। हालेलुया। बुड़बुड़ाना नहीं है, मेरी मुश्किल बहुत बड़ी, मेरा ये हो गया, मेरा हो गया। सुने, पुराने आदनामा की एक कहानी में आपको लेकर जाता हूं। आपको पता है पुराने आदनामा में बनी इस्राएल कौम को मूसा के वसीला से खुदा ने निकाला। हुआ क्या? किताबे मुकद्दस में लिखा है कि मूसा जिस दौर में पैदा हुआ उस दौर में बनी इस्राएल कौम जो है वो मिस्र की गुलामी के अंदर पड़ी है।
اور 2-2 سال یا اس سے کم عمر بچے مروا دیے گئے۔ موسیٰ کسی طرح سے فیملی کی مدد، خدا کی مدد کے ساتھ فرعون کے گھر تک پہنچ گیا، اور جب وہ فرعون کے گھر میں پہنچا، فرعون کے محل میں پلا بڑھا اور اچھی اعلیٰ یونیورسٹیز میں تعلیم حاصل کی، لیکن تو بھی جب اسے پتا چلا کہ میں اسرائیلی ہوں، وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہوا، اور جب کوئی مصری ایک اسرائیلی کو مارے تھے، وہ مصری کو مار کر وہاں سے بھاگ گیا، اور 40 سال کی عمر کا تھا جب اس نے پہلا قتل کیا، اور قتل کرنے کے بعد وہ بیابان کے اندر چلا گیا اور 40 سال بیابان کے اندر رہا، اور جب 40 سال بیابان کے اندر رہا تو بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ جو 10 قسم کی آفات بھیجی گئی ان میں زیادہ تر وہ تھی جو زمینی جو آپ کہہ لیں حشرات ہیں، وہ آفات آئی تھی، یعنی مچھر آ گئے، مینڈک آ گئے، ٹٹیاں آ گئے اور دیگر اس طرح کی چیزیں۔ بائبل مقدس کے مطابق بہت سارے علماء اس بات پر متفق ہیں کہ موسیٰ نے ان جانداروں حشرات کی زبانیں سیکھی تھی بیابان میں 40 سال، اور جب یہ 40 سال کے بعد فرعون کے سامنے خدا کی مرضی کے مطابق، اس کی مرضی نہیں تھی، یہ کہتا ہے میں ہکلا کر بولتا ہوں، میں بولتے ہوئے اٹک جاتا ہوں، وہ میرا مذاق اڑائیں گے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے خدا نے کہا کہ تو جا اور فرعون کے سامنے جا کر کھڑا اور اسے کہہ کہ یہ لوگ میری پرستش کرنے کے لیے، کیا کرنے کے لیے جی؟ کیا کرنے کے لیے جی؟ پھر سے کہیں، کیا کرنے کے لیے جی؟ پرستش کرنے کے لیے نکلے، اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ وہ پرستش کرنے کے لیے وہاں سے نکلے۔ اس سے پہلے 10 قسم کی آفات بھیجی گئی، اور جب یہ نکلے بیابان کے اندر پہنچے، انہوں نے شک کیا، بڑبڑائے کہ خدا ہمیں یہاں پر مارنے کے لیے لایا ہے، اس کا منصوبہ کوئی بھلائی کا نہیں ہے، اس کا منصوبہ جو ہمارے لیے وہ اچھا نہیں ہے۔ کئی ایک بار خدا آپ کو اسی طرح ٹریک پر لے کر چلتا ہے، آپ کو بڑی برکت دینا چاہتا ہے، لیکن کئی ایک بار آپ بھی اسرائیلیوں کی طرح جب آپ ٹرائل میں آتے ہیں، جب خدا آپ کو پروسیس سے گزارتا ہے، تو آپ کہتے ہیں شاید میری زندگی میں یہ جو مشکل ہے، میرا پہلا دور اچھا تھا۔ بائبل مقدس میں پتہ ہے کیا لکھا ہوا ہے؟ ایک اور جگہ پر آپ کو لے کے جاتا ہوں، مکاشفہ میں، وہاں پہ لکھا ہے مجھ سے تپایا ہوا سونا لے لے۔ سونار کیا کرتا ہے؟ وہ چھوٹے سے چولہے کے اوپر ایک برتن کو رکھتا ہے، اس کے اوپر سونا رکھتا ہے جب تک وہ کندن نہ بن جائے۔ میں نے کتاب پڑھی کہ کندن بنتا کیسے، سونار کی سٹوری تھی۔ اس نے کہا ہم اس آنچ پر رکھ کر سونے کو دیکھتے رہتے ہیں، اس کو بڑی غور سے دیکھتے رہتے ہیں، پتا کیسے چلے نا کندن بن گیا، سونا تو سونا ہے۔ اس نے کہا جیسے وہ پگھلتا جاتا ہے، پگھلتا جاتا ہے، پگھلتا رہتا ہے، اس میں سے تمام طرح کی جو گندگی ہے یا ملاوٹ ہے وہ سب نکلتی جاتی ہے آگ پر رکھنے سے۔ کس پر رکھنے سے جی؟ کس پر رکھنے سے جی؟ آگ پر رکھنے سے۔ جب تک آپ کلام پر نہیں آئیں گے، یہ آگ کی مانند ہے جو آپ کی زندگیوں کو کندن بناتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ کہتے جب ہمیں پتا چلتا ہے نا کہ ہماری شکل اس سونے میں نظر آنا شروع ہو گئی، ہم نیچے سے آگ بند کر دیتے ہیں۔ تسی بھی تک پروسیس تے رہو گے جو تک یسو دی صورت تہاڈے اندروں نظر نہ آن لگ پے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ یسو نظر آنا چاہیے۔ اور یہاں پر ہوا کیا؟ بائبل مقدس میں لکھا ہے یہ ولڈنس کے اندر ہے، بیابان کے اندر ہے، مصیبت کے اندر ہے۔ خدا چاہتا ہے میں ان کے اندر سے نظر آؤں، لیکن یہ بڑبڑا کر پیچھے سوچ رہے ہیں میرے پیچھے کیا ہے؟ وہ وقت ٹھیک تھا، یہ وقت ٹھیک نہیں ہے، میں مصیبت میں کیوں؟ خدا جب آپ کو بڑے کام لینا چاہتا تو آپ کو بڑے بڑے ٹرائلز اور مصیبتوں میں سے گزارتا۔ سنیں، پرانے عہد میں بیابان میں جب انہوں نے بڑبڑائے، جلانے والے سانپ آ گئے، جلانے والے سانپ آئے، اور جب کاٹا انہوں نے تو ایک ہی دن میں 23,000 اسرائیلی ٹیر ہو گئے۔ کتنے؟
23,000 بیابان ہے, کوئی ڈاکٹر نہیں ہے, کوئی طبیب نہیں. شاید اسرائیلیوں میں کوئی نیم حکیم خطرہ جان ہو, لیکن تو بھی انہوں دا علاج نہیں کر پا رہے. نیم حکیم بھی اتنے موجود ہوں گے نا, کیونکہ یہ تقریباً کوئی 30 لاکھ کے قریب کا قافلہ تھا. 23,000 ایک دن چ مارے گئے تو قافلہ کڈا ہوئے گا. جلانے والے سام بھیجے خدا نے بھیجی مصیبت. میں خادم کو سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ بیماری جو ہے نا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ شیطان کی طرف سے ہی ہوتی ہے. ڈائریکٹ مطلب کہ شیطان بیماری بھیجے, اور انڈائریکٹ ایسے کہ اگر بیماری کھان پان یا دیگر چیزوں سے آ گئی ہے تو اس کے پیچھے بھی تو شیطان ہی ہے نا. خدا نے جلانے والے سام بھیجے, اور لکھا ہے جہاں سے وہ ہسٹری کہتے ہیں کہ وہ کاٹتے تھے نا سام, تو وہاں سے سویل ہو جاتی تھی جگہ, اور وہ پہلے بلو ہوتی اور پھر آہستہ آہستہ وہ بلیک ہونا شروع ہو جاتی, اور اس سے پوری اسکن ان کی بلیک ہو جاتی اور وہ مر جاتی. یعنی خون جو ہے وہ اس کا جمنا شروع ہو جاتا, سک کر لیتا خون کو, یعنی کلاٹس بن جاتے, بلڈ کلاٹس. جہاں جہاں خون ہے خون جمتا جائے گا. اس طرح سے ان کی موت ہوئی. اب جب ایسا ہو رہا ہے نا, ایک دن میں 23,000 مارے گئے ہیں, اور لوگ اپنی بیماری دیکھ رہے ہیں. پہلے کٹ سویلنگ سی, ہن سویلنگ ود گئی جی. ایسے بیٹھے ہوں گے نا فیملی میں, کسی ایک کو کاٹا ہے تو باقی 4 بیٹھ کے دیکھتے ہوں گے کہ وہ مر گیا تھا, یہ بھی مرے گا, اور اسی کو دیکھتے ہوں گے یہ پہلے سے زیادہ نہیں ہو گئی, یہ بیماری پہلے سے زیادہ نہیں ہو گئی, یہ میری شوگر پہلے سے زیادہ نہیں ہو گئی, یہ میرا بلڈ پریشر پہلے سے زیادہ نہیں ہو گیا, یہ میرا جو مسئلہ تھا بیماری تھی, یہ جو دل کی بیماری ہے یہ پہلے سے زیادہ نہیں ہو گئی, یہ جو سٹمک کی بیماری ہے یہ پہلے سے زیادہ نہیں ہو گئی, یہ گردوں کی بیماریاں پہلے سے زیادہ نہیں ہو گئی. اپنی بیماری کو دیکھتے جا رہے ہیں. خدا نے دیکھا مارے جائیں گے. اب یہاں پر طریقہ کار بتانے لگا ہوں, غور سے سنیے گا. لکھا ہے کہ بالے پر ایک سانپ کو مار کر, خدا سانپوں کو بھی تو مار سکتا تھا نا جب وہ مر رہے تھے, شفا ایسے بھی تو دے سکتا تھا نا, رحم ایسے بھی تو جاری کر سکتا تھا نا. سانپ بھی مار دیتا, جس نے بھیجے وہ مار بھی سکتا تھا نا, مار سکتا تھا لیکن نہیں مارا. اس نے کہا ایک سانپ کو مارو. کتنے سانپوں کو مار کر اسے بالے پر یعنی بلی پر لٹکا کر اونچے پر رکھ دو. اب ان سے کہو, غور سے سنیے گا, اب ان سے کہو کہ اپنے بدن, اپنی بیماری جہاں جہاں بھی ہے, جہاں جہاں کاٹا ہے, جہاں جہاں سے بیمار ہو, اپنے بدن سے دھیان ہٹا کر اس کی طرف دیکھو. یعنی اپنی بیماری سے دھیان ہٹاؤ. یہی تو ہم کرتے نہیں, اپنی بیماری سے دھیان ہٹاؤ. خدا چاہتا ہے کہ آپ اپنی بیماری سے دھیان ہٹائیں. کوڑی آیا نا, اس نے اپنے بدن کو نہیں دیکھا, کہاں کہاں سے سکن اتری ہے, کہاں کہاں سے اتر رہی ہے, یسوع کو بھی نہیں دکھا رہا. اے دیکھ, اس نے کہا اگر تو چاہے بیماری جیسی بھی ہے, اس کا دھیان یسوع پر اور اس کے فضل پر ہے کہ یہ مجھے چنگا کر سکتا ہے. ہاللیلویہ. لکھا ہے, سنیے گا, بائبل مقدس کے اندر لکھا, انہوں تھوڑا جا کھول دو, میرا گلا بہ گیا ہوں, تھینک یو. بائبل مقدس کے اندر لکھا کہ اونچے پر جس طرح سانپ کو بلی پر یعنی کھمبے پر لٹکا دیا گیا سانپ کو, اسی طرح ابن آدم کو بھی اونچے پر لٹکایا جائے گا. یعنی جو کوئی بھی اپنی بیماری کو چھوڑ کر, اپنے بدن کو چھوڑ کر یسوع کے بدن کو جو صلیب پر لٹکایا گیا اسے دیکھے گا, وہ شفا پائے گا. ہاللیلویہ. جس نے دیکھا وہ شفا پا گئے. ہاللیلویہ. پوری بائبل اٹھائیں, جس نے اسے دیکھا, بیماری سے اپنے بدن سے دھیان ہٹایا, وہ شفا پا گیا, وہ چنگا ہو گیا. آپ یہی تو غلطی کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں میں دھیان نہیں ہٹانا بیماری تو. میری بیماری ویکھی جی پادری صاحب,
आपने यीशु का रहम नहीं देखा। मैं एक रोज दुआ कर रहा था और दुआ करते करते ना मैं कह रहा था खुदावंद ये खुदावंद वो। Sometime in prayer we try to convince God. कई दफा हम खुदा को मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं दुआ में। आपकी दुआ अगर ऐसी है, सुने क्या करते हैं आप कहते हैं खुदावंद प्लीज ऐसा कर दे ऐसा कर दे। आप मनाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि रब मेरी जिंदगी चेंज कर दे, काश रब मेरी जिंदगी चेंज कर दे ना। मनाने की कोशिश करते ना, रब को कन्विंस करने में लगे हुए हैं, जोर जोर से दुआएं कर रहे थे, रब्बा मेरी जिंदगी चेंज कर दे, ये कर दे वो कर दे। लेकिन बाइबल मुकद्दस के मुताबिक मुझे एक रोज समझ आई जब मैं ऐसा कर रहा था, खुदा ने मुझे कहा ओ मैं तो मन्या मनाया ही हाँ, अपने दिल को मना के कलाम के मुताबिक आगे चले। ये मैं तकरीबन कुछ 4 साल पहले की कहानी बता रहा हूं। When I just started a ministry, खुदा ने कहा मैं तो मन्या मनाया ही हाँ, स्टॉप कन्विंस मी, कन्विंस योर हार्ट। अपने दिल को मना, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि दिल जो है ये मानता ही नहीं कि ये आयत मेरे लिए। अगर मैं कहूँ कि ये कलाम आपके लिए, तो सा कहना बाजी साहब नाल बैठा शायद शिफा पा जाए, मैं नहीं। अगर आप अपनी बीमारी के अंदर पड़े हैं और मैं कहता हूँ कि जी यस्सु के मार खाने से आपने शिफा पाई है, मैं आयत पढ़ देता हूँ जी। यशायाह 53 के अंदर लिखा है कि उसके मार खाने से हमने शिफा पाई है। मैं कहता हूं जी यस्सु के मार खाने से आपने शिफा पाई। आप कहेंगे नहीं जी मेडिसिन खाने से मैंने शिफा पानी। मैं शिफा तो मेडिसिन खाना पानी है ना, जिदों तक मैं कोई मेडिसिन नहीं खावांगा उद तक शिफा किन जाएगी। आई एम नॉट अगेंस्ट टू द डॉक्टर्स, आई एम अगेंस्ट who those are against to the word, जो कलाम के खिलाफ है मैं उनके खिलाफ। सुने, यस्सु के मार खाने से हमने शिफा पा ली है, पाई है ना, तो फिर शिफा क्यों नहीं पा रहे? यस्सु ने मार खादी, शिफा हमने पाई, इसका मतलब है यस्सु के बदन को मारा गया, कूटा गया, दाढ़ी को नोचा गया, कोड़े लगाए गए। जब आप शिफा पाना चाहते हैं ना, डोंट सी द डॉक्टर्स, सी द व्हाट जीसस डिड ऑन क्रॉस। यस्सु ने सलीब पर आपके लिए क्या कुछ किया है, इसी से आपकी शिफा है। हालेलुया। जितनों ने यस्सु को देखा वो शिफा पा गए। जो यस्सु के पास आ गए, उन्होंने प्रस्तिश की, सिजदे किए, वो शिफा पा गए। अदरवाइज नहीं। हम मना रहे होते हैं खुदावंद मेरी जिंदगी चेंज कर दे, खुदावंद तू मेरी जिंदगी चेंज कर दे, मेरी जिंदगी में ऐसा क्यों? कोड़ी ने क्या किया? आए चंद मिनट्स के लिए कदमों पर खड़े। कोड़ी ने क्या किया था आपको पता है? यस्सु के पास आकर प्रस्तिश की, सिजदा किया। उसने अपने बदन से ध्यान हटाकर यस्सु के बदन पर लगा लिया।